अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदेद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। मौलाना फजलुर रहमान अफ़गानिस्तान के दौरे पर हैं और अफ़गानिस्तान के दौरे के ऊपर कलदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने उन्हें एक बड़ा तोहफ़ा दिया है। और दूसरा, मौलाना फजलुर रहमान ने काबुल में जाकर ऐसी क्या बात की जो पाकिस्तान की इस वक्त पॉलिसी है अफ़गानिस्तान और अफ़गान तालिबान को लेकर के, उसकी मुकम्मल वो मुखालफत कर रहे हैं। यानी कि आप कह सकते हैं कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन पर जाके वो अफ़गान तालिबान का जो नुक्ता नज़र है उसकी वो हिमायत कर रहे हैं। लेकिन सबसे पहले जिक्र करेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान के एक तो इस दौरे का जो मकसद था वो ख़ुद उन्होंने बयान किया कि दोनों मुल्कों के दरमियान जो गलत फहमियाँ हैं उनको दूर करना और जो कलदम तरीके तालिबान पाकिस्तान हो या जो सिक्योरिटी के मामलात हों उसका कोई सियासी हल निकालना। लेकिन ऐन उस मौके के ऊपर जब मौलाना फजलुर रहमान काबुल के अंदर जो उनके निगरान वज़ीर आज़म हैं इंटरम अफ़गान गवर्नमेंट के मुल्ला मोहम्मद हसन अखुंद और उनके जो बाकी वफद के जो लोग थे उनके साथ मुलाकात कर रहे थे, तो बाजोड़ के इलाके में आज फिर एक दहशतगर्दी का बड़ा वाक़या पेश आया। इस वाक़े में जो दहशतगर्दों ने पुलिस जो ट्रक उसको निशाना बनाया और उसमें वो पुलिस एहलकार जो कि पोलियो वैक्सीनेशन टीम की प्रोटेक्शन के लिए उनको डिप्लॉय करना था, तो आज सुबह उनको एक आईईडी ब्लास्ट के ज़रिए निशाना बनाया गया, जिसके नतीजे में अब तक की इत्तला के मुताबिक 5 जो पुलिस जवान हैं, पुलिस एहलकार हैं, वो इसमें शहीद हुए हैं, जबकि 27 के करीब जो हैं वो इसमें ज़ख्मी हैं। और इस डेथ टोल में इजाफा भी हो सकता है क्योंकि इसमें 5 या 6 ऐसे पुलिस एहलकार हैं जिनकी जो हालत है वो तशवीशनाक है। सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि इस हमले के तकरीबन कुछ घंटों के बाद ही जो कलदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान है उसने इसकी जिम्मेदारी कबूल कर ली है। और ये सिग्निफिकेंट बात है एक ऐसे मौके के ऊपर जब मौलाना फजलुर रहमान अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद हैं इस सारे मसले को हल करने के लिए। और टीटीपी ने एक वाज़ेह पैगाम दिया है कि मौलाना फजलुर रहमान हो या कोई और हो, कतई नज़र इन तमाम कोशिशों के जो उनकी अपनी कैंपेन है, जो तशद्दुद की कार्रवाइयाँ हैं, तो जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हैं, वो उसे जारी करेंगे और जारी रखेंगे। और इससे एक चीज़ बिल्कुल सामने जो समझ आती है कि टीटीपी एग्जैक्टली वही रवैया इख्तियार कर रही है। ये जो उनका टेम्पलेट है ऑपरेट करने का, वो वही है जो अफ़गान तालिबान का था। क्योंकि अफ़गान तालिबान भी जब अमरीकियों के साथ दोहा में मुज़ाकरात कर रहे थे तो एक तरफ वो जो तशद्दुद की कार्रवाइयाँ हैं उसको रोकने के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि वो तशद्दुद को और दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ हैं उसको एक इम्पॉर्टेंट पॉलिसी टूल समझते थे अपने जो मुखालिफ के ऊपर दबाव बढ़ाने के लिए। तो एग्जैक्टली जो टीटीपी है वो यही लगता है कि फार्मूला अपना रही है कि एक तरफ मौलाना फजलुर रहमान को अफ़गान तालिबान की हुकूमत ने दावत दी कि दोनों मुल्कों के दरमियान जो गलत फहमियाँ हैं, जो टीटीपी वाला मामला है उस पर बातचीत की जाए, और दूसरी तरफ टीटीपी ने ये कार्रवाई की है। अब इसका नतीजा क्या निकलेगा, यकीनी तौर पर टीटीपी ने जब खुद इसकी जिम्मेदारी कबूल की है तो अगर कोई उम्मीद थी दोनों मुल्कों के दरमियान कि इस हवाले से कोई रास्ता निकल आएगा, तो लगता है कि इमीडिएटली उन तमाम कोशिशों को शदीद धचका पहुंचा है, क्योंकि टीटीपी ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है। और पाकिस्तान का इस हवाले से मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है कि टीटीपी इस वक्त अफ़गानिस्तान से ऑपरेट कर रही है, ना सिर्फ ऑपरेट कर रही है बल्कि जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत है उनकी वो पुश्त पनाही भी कर रहे हैं। तो इस हवाले से मौलाना फजलुर रहमान का ये जो दौरा, जिसका मकसद दोनों मुल्कों के दरमियान गलत फहमियों को दूर करना और टीटीपी जैसे जो क्रिटिकल और कॉम्प्लिकेटेड इश्यूज़ है उनका हल निकालना, लगता ये है कि ये दौरा इख्तिताम होने से पहले ही अपैरेंटली मुझे लगता है कि नाकाम हो गया है। दूसरा, मौलाना फजलुर रहमान ने अफ़गानिस्तान में जाकर और जो उनकी क़यादत से, अफ़गान तालिबान की क़यादत से उन्होंने बातचीत की, उसमें यही चीज़ नज़र आ रही थी कि शायद वो पाकिस्तान से ज़्यादा अफ़गानिस्तान का जो मौक़िफ़ है उसकी वो तायीद कर रहे हैं। आज की मुलाकात में जो उनकी निगरान वज़ीर आज़म अफ़गान तालिबान के साथ हुई, उसमें उन्होंने इम्पॉर्टेंट 2-3 ऑब्जर्वेशंस दी हैं। और उसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट उन्होंने जो नुक्ता वहाँ पे उठाया जो अफ़गान तालिबान की हुकूमत की मौक़िफ़ की तायीद करता है, और उसमें उन्होंने मुखालफत की पाकिस्तान के उस फैसले की जिसमें पाकिस्तान ने जो गैर कानूनी तौर पर अफ़गान शहरी पाकिस्तान में मुकीम है उनको वापस भेजने का जो सिलसिला शुरू किया था। और मौलाना फजलुर रहमान ने अफ़गान तालिबान की क़यादत को ये बताया कि उन्होंने इस मामले के ऊपर पाकिस्तान में भी आवाज़ बुलंद की है और वो ये समझते हैं
کہ جو انڈاکیومنٹڈ افغانز کو واپس بھیجنے کا جو سلسلہ ہے اس کی وجہ سے غلط فہمیاں پیدا ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات میں کشیدگی پیدا ہوئی ہے۔ اور جو نگران وزیر اعظم ہیں افغان طالبان اور افغانستان کی حکومت کے، انہوں نے بھی یہی کہا کہ اس طرح کے اقدامات سے معاملات حل ہونے کے بجائے مزید پیچیدہ ہوں گے، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کو اس طرح کے اقدامات نہیں لینے چاہیے۔ دوسری طرف پاکستان نے حال ہی میں اپنی جو پالیسی ہے اس میں ایک واضح تبدیلی لائی ہے کہ افغانستان کے ساتھ جہاں تک تعلقات ہوں تجارتی یا باقی یا اوور آل بائی لیٹرل ریلیشن شپ، اس کا جو انحصار ہے اس بات کے اوپر ہے کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی کے خلاف کتنا مؤثر کارروائی کرتی ہے، یا وہ ایسے کون سے اقدامات لیں گے جس سے جو سرحد پار سے دہشت گردی ہو رہی ہے اس میں کمی واقع ہو، بلکہ وہ مکمل طور پر اس کا خاتمہ ہو۔ تو اسی صورت میں افغانستان کے ساتھ تعلقات آگے بڑھائے جا سکتے ہیں۔ لیکن مولانا فضل الرحمان کا یہ ماننا ہے کہ پاکستان کو ٹی ٹی پی والے معاملہ جو ہے وہ ایک پری کنڈیشن اس طرح سے نہیں رکھنی چاہیے۔ جب دونوں ملکوں کے درمیان اوور آل ریلیشن شپ بہتر ہوں گے تو ٹی ٹی پی والا معاملہ بھی حل ہو جائے گا۔ تو اس اعتبار سے بھی جو مولانا فضل الرحمان کی جو پالیسی ہے وہ پاکستان کی پالیسی سے مطابقت نہیں رکھتی۔ تو اس لیے اس جو دورے کے بعد یا اس دورے کے دوران کوئی بڑا بریک تھرو ہونے کا امکان ہے بھی نہیں۔ اور ویسے بھی جو آج باجوڑ میں واقعہ پیش آیا اور اس کے بعد ٹی ٹی پی نے اس کی ذمہ داری قبول کی، تو میرا نہیں خیال کہ جو ریاست پاکستان ہے وہ کسی بھی اس طرح کے انیشیٹو، کیونکہ عام طور پر بلکہ یہ چیز تو بڑا کلیئر ہے کہ جو افغان طالبان کی حکومت کا موقف ہے کہ ٹی ٹی پی والا معاملہ مذاکرات کے ذریعے ہی حل ہو سکتا ہے، اس کا صرف سیاسی حل ہے۔ لیکن پاکستان یہ واضح کر چکا ہے، اور جس طریقے سے دہشت گردی کے واقعات میں پاکستان میں حالیہ ہفتوں اور مہینوں میں اضافہ ہوا ہے، اور آج کے اٹیک کو بھی اگر آپ دیکھ لیں تو ایسی صورت میں آئی ڈونٹ تھنک سو کہ پاکستان کی جو موجودہ قیادت ہے وہ کسی بھی طرح سے دوبارہ مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر جانے کا سوچ بھی رہی ہوگی۔ تو اس اعتبار سے مولانا فضل الرحمان کا یہ جو وزٹ ہے، میرے خیال میں جو اس کا مقصد تھا کہ دونوں ملکوں کے درمیان غلط فہمیاں دور ہوں، لگتا نہیں ہے کہ اس سے خاطر خواہ کوئی فرق پڑے گا۔ اور آج کا جو ٹی ٹی پی کا باجوڑ میں دہشت گردی کا حملہ ہے اس کی ذمہ داری انہوں نے قبول کی ہے، اس کے بعد یہ کلیئر ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان تلخیاں کم ہونے کے بجائے مزید بڑھیں گی، کیونکہ پاکستان بڑا واضح ہے اس حوالے سے کہ جب تک ان دہشت گردی کی کارروائیوں میں کمی واقع نہیں ہوتی اس وقت تک افغانستان کے ساتھ معاملات کو آگے نہیں بڑھایا جا سکتا۔ تو اس لیے آئی تھنک یہ جو آج کا جو وزٹ ہے مولانا فضل الرحمان کا، اس میں کوئی بڑا بریک تھرو ہونے کا امکان نہیں ہے۔ امپورٹنٹلی یہ بھی دیکھنے والی بات ہے، کیونکہ وہ تو ہیں تو کابل میں، اور کابل میں رہیں گے مولانا فضل الرحمان، اور کیا ان کی ملاقات جو افغان طالبان کے امیر المومنین جسے کہتے ہیں یا سپریم لیڈر ان کے ساتھ ہوگی؟ میرے خیال میں مولانا فضل الرحمان نے جانے سے پہلے جو ایک انٹرویو میں انہوں نے بات کی تھی کہ جو دورے کی دعوت ہے کیونکہ انہی کی طرف سے ان کو موصول ہوئی ہے، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ فی الحال تو وہ کابل ہی جا رہے ہیں، لیکن یو نیور نو، اگر تو ان کی ملاقات جو افغان طالبان کے سپریم لیڈر ہیں ان کے ساتھ ہوتی ہے تو یہ ایک سگنیفیکنٹ بات ہوتی، لیکن لگتا نہیں ہے کہ ان کے ساتھ ایسی ملاقات ہو، کیونکہ یوزلی وہ قندھار سے آپریٹ کرتے ہیں، اور ابھی تک آئی تھنک ایک جو ملاقات وہ بھی بعد میں اس کا ڈسکلوجر ہوا۔ عام طور پر جو فورن لیڈرز ہیں ان کے ساتھ جو افغان طالبان کے سپریم لیڈر ہیں وہ نہیں ملتے۔ ان کی ایک دو ملاقاتیں جس کا ضرور تذکرہ رہا، جو قطر کے پرائم منسٹر تھے ان کے ساتھ ملاقاتیں ہوئیں، لیکن وہ ملاقاتیں بھی پبلکلی جو افغان طالبان کی حکومت ہے انہوں نے ایکنالج نہیں کی۔ تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بھی آئی تھنک اٹ ریمینز ٹو بی سین کہ کیا مولانا فضل الرحمان کی افغان طالبان کے جو سپریم لیڈر ہیں ان کے ساتھ ملاقات ہوگی یا نہیں ہوگی، لیکن ابھی تک کی تو یہی اطلاع ہے کہ وہ جو ان کا دورہ ہے وہ صرف کابل تک کا ہی ہے، اور جو کابل میں بھی ان کی جو انگیجمنٹس اس وقت ہیں اور جو ابھی تک کی اپڈیٹس ہمیں ملی ہیں اس میں تو واضح ہے کہ بظاہر اس کے اندر کچھ ایسا بڑا بریک تھرو ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہا، اور جس طریقے سے مولانا فضل الرحمان کچھ پالیسی ایشوز کے اوپر پاکستان کے بجائے افغانستان اور افغان طالبان کی پالیسی کی تائید کر رہے ہیں، آئی ڈونٹ تھنک سو کہ پاکستان میں جو فیصلہ ساز ہیں اس کو مثبت انداز میں لیا جائے گا۔ جو بھی اپڈیٹ ہوگی اس حوالے سے مزید وہ میں آپ کو ضرور دیتا رہوں گا۔ بہرحال
آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ.